तमाम रोशन निगाहों और बेदार समातों को सलाम अर्ज़ है। अजीज़ान ईमान, कौन है मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुश्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम? क्या शान अक़दस है आपकी, और वो कौन से मौजज़ात थे जो आपकी आमद के मौके पर, विलादत बासआदत के मौके पर रहनुमा हुए? मुलाज़ा फरमाइए। शायर कहता है कि वल्लाह अजब शान शहनशाह रसुल है, इस आलम ईजाद का पहला वही कुल है, उस शाह के औसाफ का कौनैन में गुल है, सब जुज़्ज़ो कुल अज्जा हैं उसी के वही कुल है, उस शाह से कौनैन में बेहतर नहीं कोई, अरे बेहतर का तो क्या जिक्र है, हमसर नहीं कोई, हक ये है कि ऐसा तो पैगंबर नहीं कोई, जर्रारो बहादुर नहीं सफदर नहीं कोई, खालिक ने किया उसको मलाइक से भी अफजल, आखिर किया मबूस तो पैदा हुआ अव्वल, वहां पहुंचा जहां कोई भी पहुंचा नहीं मुरसल, पहुंचे न फरिश्ते भी भला और का क्या दखल। कौन? मोहम्मद। पुरनूर सदा रहती थी पेशानी अनवर, उस नूर से रहते दरो दीवार मुनव्वर, जब अपने कभी हाथ उठाते थे पैगंबर, जो उंगलियों की देखते थे लोग बराबर। अब शायर अपनी बेबसी का जिक्र करते हुए कहता है कि उस नूर का क्या वस्फ करूं मैं कि वो क्या था, लेकिन अगले ही मिसरे में बात को ये कहकर तमाम कर देता है कि उस नूर का क्या वस्फ करूं मैं कि वो क्या था, बस नूर खुदा नूर खुदा नूर खुदा था। अब रसूल खुदा के मौजज़ात का बयान। आती थी ये खुशबू तने महबूब खुदा से, बेकदर है तशबी जो दूतरे हिना से, बुबास है गुलशन में इसी जुल्फ़े रिसा से, कूचे जो महकते गुजरे शाह खुदा से, सब कहते थे कि इस राह में जो खुशबू सिवा है, शायद गुजरे अहमद मुख्तार हुआ है। लिखा है ये था मौज़ाए खास पैगंबर, सर पर से न निकला कोई तायर कभी उड़कर, बैठी न मगज पे कभी हजरत के बदन पर, थे नूर में आज़ाए मुबारक भी बराबर, कोई उकबे पुष्ट से अगर जाता था छुपकर, हजरत को नजर आता था वो शख्स बराबर। बेदारी ख्वाब आपका हर हाल था यकसा, सोने से न रहते थे मुअत्तल किसी उनवा, सुनता था मलाइक के सुखन वो शह ज़ीशां, सुनते थे जो हजरत न कोई सुनता था इंसान, हजरत को सदा शक्ल दिखाई देते थे फरिश्ते, औरों को ना हरगिज नजर आते थे फरिश्ते। बेशक था उबूर आपको हर एक लुगत पर, करते थे सुखन सारी जबानों में पैगंबर, हर उंगली से पानी भी रवा होता था अक्सर, हो जाते थे सैराब हजारों उसे पीकर, ये मौजा खालिक से मिला खैरुल बशर को, एक उंगली से दो टुकड़े किया कुर से कमर को। अब यहां से हुजूर की विलादत के मौके पर होने वाले मौजज़ात का जिक्र। आया है रिवायात तो खबर में ये सरासर, पैदा हुए जब सरवरदी शाफी महशर, खुशबू से बदन की हुए आफाक मुअत्तर, किबला की तरफ सजदाए खालिक में रखा सर, हाथ आपने ऊंचे किए सदके दिलो जां से, तौहीद खुदा का किया इकरार जुबां से। अब बेशुमार रिवायात मिलती हैं जिनका जिक्र शायर यहाँ कर रहा है, सुनते जाइए कि आगाह है सब आमना से है ये रिवायत अलैहिस्सलाम, आगाह है सब आमना से है ये रिवायत, फरमाती थी इस तरह से वो साहिब इस्मत, मैं जबकि हुई हामलाए शाह रिसालत, मुतलक न हुई जो कि है औरात की आदत, मोनस था ये फर्जंद मेरा दर्दो अलम में, करता था जिक्र खुदा मेरे शिकम में, जब वक्त विलादत हुआ नजदीक तो उस दम, कुछ औरतें आई मेरे घर में खुश खुर्रम, शक्लें थी मिसाले कमर और जुल्फ थी पुरहम, वो सब थी फरस्तादा खुल्ला के दो आलम, मानंदे गोहर दांत थे उनके दहनों में, पोशाक हर एक रंग की पहने बदनों में, था हाथ में हर एक के एक कासाए शरबत, थी कासे में खुशबू सिफते गुलशन जन्नत, की मेरे तरफ पीने को शरबत की इशारत, मैंने पिया शरबत तो ये दी मुझको बशारत, बीबी बीबी तेरा फर्जंद ये मकबूल खुदा है, बेहतर कोई इस शह से ना होगा ना हुआ है,
پیدا ہوئے جب بطن سے میرے شہ مرداں، مسکن تھا میرا شیب ابو طالب ذیشاں، مکے میں تو پیدا ہوا وہ خاصہ یزداں، تا مغرب و مشرق ہوا ایک نور درخشاں، مملو ہوئے یہ 14 طبق ذکر ملک سے، گھر میں میرے ایک ابر اتر آیا فلک سے، اس ابر نے گودی میں محمد کو اٹھایا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اس ابر نے گودی میں محمد کو اٹھایا، سب خلق کو دکھلا دیا وہ روح منور، اس ابر نے گودی میں محمد کو اٹھا کر سب خلق کو دکھلا دیا وہ روح منور، اس دم تھا یہی خواستہ حضرت داور، تا دیکھ لیں سب صورت بے مثل پیمبر، آدم کی طرح چہرہ پر نور صفا تھا، اور حسن میں تو حضرت یوسف سے سوا تھا، خالق نے عنایات کی انہیں نوح کی رفعت، بخشی انہیں مانند خلیل الفت و خلت، کی صورت داؤد صدا ان پہ عنایت، بخشی انہیں یعقوب کی مانند بشارت، بس زہد نبی زہد سے یحییٰ کے نہ کم تھا، اور عیسیٰ و مریم کی طرح ان میں کرم تھا، ہے جد سے پیمبر کی روایت یہ سنو اب، کہتے تھے میں سوتا تھا کری کعبے کے اس شب، ارکان جو تھے کعبے کے کندہ ہوئے وہ سب، سجدہ جو انہوں نے کیا حیراں ہوا میں تب، قائم ہوئی پھر اپنی جگہ عز و شرف سے، تکبیر کی آواز تھی ہر چار طرف سے، میں خواب سے چونکا تو نظر آئی یہ روداد، ایک ابر سفید آمنہ کے گھر پہ ہے استاد، آواز یہی دیتا ہے ہاتف بدل شاد، پیدا ہوا جبریل کے استاد کا استاد، ہائے ہائے پیدا ہوا جبریل کے استاد کا استاد، خوش خوش میں چلا آمنہ کے گھر کی طرف کو، حسرت تھی یہی دیکھ لوں میں اپنے خلف کو، ہاتف کی ندا آئی میرے کان میں ایک بار، تو 3 دن اس کو نہ کبھی دیکھے گا زنہار، از بس کے ہے مشتاق لقائے شہ ابرار، آتے ہیں زیارت کو ملائک وہاں ہر بار، کر لیں گے فرشتے جو زیارت شہیدی کی، تب آئے گی باری کہیں پھر اہل زمیں کی، اور پھر وہ ایک مشہور واقعہ کہ جب آئے جہاں میں قدم احمد مختار، تاثیر گئی سحر کی کاہن ہوئے بیکار، اوندھے ہوئے بت خوف سے لرزا ہوئے کفار، ہر جا سے تشہد کی صدا آتی تھی ہر بار، یہ معجزہ ماں بین سماوات ہے مشہور، کسرا کا محل گر پڑا یہ بات ہے مشہور۔ عزیزان من پھر کیا ہوا؟ ندا ہاتف کی گونج اٹھی زمینوں آسمانوں میں، خاموشی دب گئی اللہ اکبر کی اذانوں میں، حریم قدس سے میٹھے ترانوں کی صدا گونجی، مبارکباد بن کر شادیانوں کی صدا گونجی، باہر سو نغمہ صلی علی گونجا فضاؤں میں، خوشی نے زندگی کی روح دوڑا دی ہواؤں میں، فرشتوں کی سلامی دینے والی فوج گاتی تھی کیا، جناب آمنہ سنتی تھی یہ آواز آتی تھی کیا، سلام سلام اے آمنہ کے لال اے محبوب سبحانی، سلام اے فخر موجودات فخر نوع انسانی، سلام اے ذل رحمانی، سلام اے نور یزدانی، تیرا نقش قدم ہے زندگی کی لوح پیشانی، اور سلام اے سر وحدت اے سراج بزم ایمانی، زہ یہ عزت افزائی زہ تشریف ارزانی، حفیظ بے نوا کیا ہے گدائے کوچہ الفت، عقیدت کی جبی تیری مروت سے ہے نورانی، اور پھر شاعر اپنی آرزو کا اظہار کرتا ہے جو کہ یقیناً میرے بھی دل کی آواز ہے اور آپ کے بھی، کہ تیرا در ہو میرا سر ہو میرا دل ہو تیرا گھر ہو، تمنا مختصر سی ہے مگر تمہید طولانی، سلام اے آتشی زنجیر باطل توڑنے والے، سلام سلام اے آتشی زنجیر باطل توڑنے والے، سلام اے خاک کے ٹوٹے ہوئے دل جوڑنے والے، سلام آپ پر۔